क्या कभी आपने महसूस किया है कि दिल के अंदर अचानक एक अजीब सी बेचैनी पैदा होने लगती है, हालांकि जिंदगी बज़ाहिर ठीक चल रही होती है। क्या ये मुमकिन है कि यही बेचैनी दरअसल दिल के जिंदा होने की पहली अलामत हो? और अगर वाकई दिल जिंदा होना शुरू हो जाए तो इंसान की सोच, एहसास और जिंदगी में कौन सी गहरी तब्दीलियां आती हैं? दास्तान उर्दू में खुशामदीद। आज की इस वीडियो में हम इसी राज को समझने की कोशिश करेंगे। हम जानेंगे कि जब इंसान का दिल बेदार होना शुरू होता है तो उसके अंदर कौन सी पोशीदा कैफियत जन्म लेती हैं, और अहले मार्फत के नज़दीक वो कौन सी पहली निशानी है जिससे मालूम होता है कि इंसान का दिल गफलत से निकलकर बेदारी की तरफ कदम रख रहा है। ये गुफ्तगू सिर्फ मालूमात नहीं होगी, बल्कि एक ऐसा फिक्री और रूहानी सफ़र होगा जो शायद आपको अपने ही दिल की हालत को समझने में मदद दे। लिहाजा इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हो सकता है कि इस गुफ्तगू के दौरान आपको अपने दिल के बारे में कोई ऐसी हकीकत मालूम हो जाए जो पहले कभी महसूस ना हुई हो। आइए अब इस सफ़र का आगाज़ करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि जब दिल वाकई जिंदा होना शुरू होता है तो इंसान के अंदर सबसे पहली तब्दीली क्या पैदा होती है। इंसान की जिंदगी में सबसे बड़ी तब्दीली वो नहीं होती जो बाहर नजर आए, बल्कि वो होती है जो अंदर खामोशी से जन्म लेती है। दिल की बेदारी भी एक ऐसा ही इनकलाब है। ये अचानक शोर के साथ जाहिर नहीं होती, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता इंसान के बातिन में एक नई कैफियत पैदा होने लगती है। इब्तदा में इंसान खुद भी समझ नहीं पाता कि उसके अंदर क्या हो रहा है। वही जिंदगी, वही मसरूफियात, वही लोग, लेकिन इस सब के बावजूद दिल के अंदर एक खामोश सवाल पैदा होने लगता है। ऐसा महसूस होता है जैसे जिंदगी में कुछ कमी है, जैसे इंसान किसी ऐसी हकीकत की तलाश में है जिसे वो अभी पूरी तरह पहचान नहीं सका। अहले मार्फत कहते हैं कि यही वो लम्हा होता है जब रूह पहली बार अपनी असल की तरफ मुतवज्जो होती है, क्योंकि इंसान सिर्फ जिस्म का नाम नहीं है, इसके अंदर एक लतीफ़ हकीकत भी है जिसे औलिया दिल कहते हैं। ये दिल महज गोश्त का टुकड़ा नहीं, बल्कि इंसान के बातिन का वो मरकज़ है जहाँ से शऊर, एहसास और रूहानी इदराक पैदा होता है। जब ये मरकज़ गफलत में डूबा रहे तो इंसान की तवज्जो सिर्फ दुनिया के ज़ाहिरी मामलात तक महदूद रहती है, मगर जब इस मरकज़ में बेदारी की एक चिंगारी रोशन हो जाए तो इंसान के अंदर सोचने का अंदाज बदलने लगता है। वो पहले की तरह हर चीज़ को अहम नहीं समझता। बाज़ चीज़ें जो कभी बहुत कीमती महसूस होती थीं अब वही कशिश नहीं रखती। दिल के अंदर एक नया रुझान पैदा होने लगता है। इंसान हजूम में भी हो तो कभी कभी उसे तन्हाई की ज़रूरत महसूस होने लगती है, और उस तन्हाई में उसे ऐसा सुकून मिलता है जो शोर और मसरूफियात में कभी नहीं मिला था। ये दरअसल इस बात की अलामत होती है कि दिल आहिस्ता आहिस्ता अपनी असल की तरफ मुतवज्जो हो रहा है। अहले दिल फरमाते हैं कि जब ये कैफियत पैदा हो जाए तो इसे मामूली तब्दीली समझकर नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, क्योंकि यही वो इब्तदाई लम्हा होता है जब अल्लाह ताला बंदे के दिल को गफलत की नींद से जगाना शुरू करता है। और जब दिल जागने लगे तो इंसान की पूरी जिंदगी एक नए सफ़र की तरफ बढ़ने लगती है। ये सफ़र सिर्फ इल्म का नहीं होता, बल्कि मार्फत का सफ़र होता है, और यही वो मुकाम है जहाँ से इंसान के अंदर बातनी इनकलाब की इब्तदा होती है। यही दिल की बेदारी है, और यही वो पहला दरवाज़ा है जिससे गुजर कर इंसान मार्फत के रास्ते में कदम रखता है। जब दिल पहली बार बेदार होना शुरू करता है तो इंसान की अंदरूनी कैफियत बदल जाती है। ये तब्दीली खामोश मगर बहुत गहरी होती है, और इसकी पहली निशानी हसास दिल होना है। अब वही इंसान जो पहले छोटे गुनाहों या लग़्ज़शों पर बेपरवाह था, आहिस्ता आहिस्ता हर अमल की अहमियत महसूस करने लगता है। जुबान की सख्ती, झूठ या किसी की दिल आज़ारी उसे रूहानी तौर पर तकलीफ देने लगती है। छोटे छोटे गुनाह भी दिल में खलिश पैदा करने लगते हैं, हत्ता के दुनियावी मसरूफियात और खुशियां भी पहले जैसी राहत नहीं देती। यही वो लम्हा होता है जब इंसान समझता है कि दिल की बेदारी सिर्फ खुशी की कैफियत में नहीं है, बल्कि एक जिम्मेदारी भी है, क्योंकि जिंदा दिल वही होता है जो अपने अमाल पर गौर करता है,
اور جو غفلت یا غلطی پر بے چینی محسوس کرتا ہے۔ اہل معرفت کہتے ہیں جب دل خود اپنے اعمال کا محتسب بن جائے، اب انسان کے اندر ایک اندرونی آئینہ روشن ہو جاتا ہے جو اسے مسلسل اپنے اعمال کی جانچ کرنے پر مجبور کرتا ہے۔ یہ حساسیت کبھی بوجھل لگ سکتی ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ دل کے زندہ ہونے کی سب سے پہلی پہچان ہے، کیونکہ مردہ دل کبھی گناہوں پر شرمندگی محسوس نہیں کرتا، نہ اپنی غلطیوں کو جانچتا ہے، اور اسی حساسیت کی وجہ سے انسان کی روحانی نگاہ مزید تیز ہوتی ہے۔ اسے پتہ چلتا ہے کہ کون سی چیز اس کے دل کو بوجھ دیتی ہے اور کون سی چیز اسے اللہ کے قریب لے جاتی ہے۔ یہی وہ مرحلہ ہے جب انسان پہلی بار محسوس کرتا ہے کہ معرفت کا آغاز اس کے اندر چھوٹے چھوٹے تجربات سے ہو رہا ہے، اور ہر لمحہ اسے اپنے دل کی حالت پر غور کرنے کی دعوت دیتا ہے۔ جب دل حساس ہو جاتا ہے اور اعمال پر غور کرنے لگتا ہے تو انسان کے اندر ایک نئی کیفیت پیدا ہوتی ہے، طلب حق۔ یہ طلب محض علم کی پیاس نہیں ہوتی، بلکہ ایک باطنی بھوک ہے جو روح کے اصل مقصد کی طرف کھینچتی ہے۔ اب انسان صرف دنیاوی حقائق میں خوشی محسوس نہیں کرتا، بلکہ حقیقت کو محسوس کرنے اور سمجھنے کی آرزو پیدا ہو جاتی ہے۔ اس مرحلے پر انسان کے اندر سوالات پیدا ہوتے ہیں کہ میرا تعلق اللہ سے کس طرح مضبوط ہو سکتا ہے، دل کو سکون کیسے ملے، عبادت صرف جسمانی عمل ہے یا روحانی تجربہ بھی ممکن ہے۔ یہ سوالات کسی کتاب یا نصیحت سے پیدا نہیں ہوتے، یہ روح کی اپنی آواز ہیں جو بندے کو اللہ کی طرف بلانے لگتی ہیں۔ اہل معرفت کہتے ہیں کہ یہ پیاس اللہ کی طرف سے بھیجی گئی ایک نرم مگر مضبوط کشش ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب انسان کے دل میں اللہ کے لیے محبت اور قربت کی بنیاد رکھی جاتی ہے۔ اب انسان کی توجہ محض دنیا کی عارضی خوشیوں پر نہیں رہتی، بلکہ وہ ہر چیز کو اللہ کی رضا کے آئینے میں دیکھنے لگتا ہے۔ یہ طلب انسان کے اندر عملی تبدیلی بھی لاتی ہے، عبادت میں دلچسپی بڑھ جاتی ہے اور دل سے ذکر کرنے کی رغبت پیدا ہوتی ہے۔ دل کی نرم دلی اور دوسروں کی بھلائی کی طرف رجحان بڑھتا ہے۔ گناہوں کی طرف واپس جانا اب آسان محسوس نہیں ہوتا۔ یہ وہ کیفیت ہے جسے اولیاء اللہ کہتے ہیں دل کی پیاس اللہ کی طرف رہنمائی کرتی ہے، اور جو اس پیاس پر عمل کرے اس کے دل میں معرفت کا نور روشن ہوتا ہے۔ اور یہی طلب وہ دروازہ ہے جو انسان کو نور بصیرت کی طرف لے جاتا ہے، جہاں دل محض محسوس نہیں کرتا بلکہ حقیقت کو دل کی آنکھ سے دیکھنے لگتا ہے۔ جب انسان کی طلب حق اور دل کی پیاس مضبوط ہو جاتی ہے تو ایک نیا لمحہ آتا ہے جسے نور بصیرت کی روشنی کہتے ہیں۔ یہ روشنی ظاہری آنکھ سے نہیں دکھائی دیتی، بلکہ دل کی اندرونی آنکھ سے حقیقت کو پہچاننے کی طاقت دیتی ہے۔ اب انسان دنیا کو محض اس کے ظاہری روپ سے نہیں دیکھتا، بلکہ ہر چیز کے پیچھے چھپی الہی حقیقت کو محسوس کرنے لگتا ہے۔ دنیا کی عارضی خوشیاں اب چھوٹی اور فانی لگتی ہیں، نفس کے دھوکے واضح ہو جاتے ہیں، اللہ کی نعمتوں کی باریکیاں اور گہرائیاں دل میں روشن ہونے لگتی ہیں۔ اہل معرفت کہتے ہیں جب دل زندہ ہوتا ہے تو انسان کے اندر ایک ایسی بصیرت پیدا ہوتی ہے جو اسے خود اس کی زندگی اور کائنات کی حقیقت سمجھنے کی طاقت دیتی ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں سے انسان کی روحانی ترقی کا اصل سفر شروع ہوتا ہے۔ اب وہ محض معلومات جمع کرنے والا نہیں، بلکہ معرفت کے تجربے کا حامل ہوتا ہے۔ نور بصیرت دل کو ایک ایسا چراغ دیتا ہے جو ہر اندھیرے میں روشنی پیدا کر دیتا ہے۔ یہ روشنی انسان کو دکھاتی ہے کہ اصل زندگی دل کی زندگی ہے، جسم کی نہیں۔ اور سب سے بڑی بات، اس روشنی میں انسان خود کو اور اپنے رب کو پہچانتا ہے، اور اس پہچان کے ساتھ دل کی زندگی مکمل ہو جاتی ہے۔ یہی دل کے زندہ ہونے کی مکمل تصویر ہے، اور یہی وہ مقام ہے جہاں انسان اپنے باطن کی حقیقت کو جانتا ہے اور معرفت کے راستے پر مستقل قدم رکھتا ہے۔ محترم دوستو، ہم نے آج دل کی بیداری، حساسیت، طلب حق اور نور بصیرت کے سفر کو سمجھا۔ آئیے دل سے دعا کرتے ہیں، اے اللہ ہمارے دلوں کو زندہ کر دے، ہمیں غفلت کی نیند سے بچا اور ہمارے اندر معرفت اور محبت کی روشنی پیدا فرما۔ ہمیں اپنے قریب لے آ اور ہماری روحانی پیاس کو مطمئن فرما۔
आमीन या रब्बिल आलमीन। दोस्तों, अगली वीडियो में हम बात करेंगे अल्लाह का कानून, हर तालिब को मुर्शद क्यों नहीं मिलता। इस वीडियो में हम समझेंगे कि क्यों हर तालिबे इल्म को मुर्शद नसीब नहीं होता, अल्लाह की हिकमत और रूहानी कवानीन की गहराई क्या है, और ये जानना कि सब्र, तलाश और दिल की खलूसियत कैसे इस सफ़र में अहम किरदार अदा करते हैं। ये वीडियो हर तालिब और रूहानी तलाश करने वाले के लिए इंतहाई अहम और रहनुमाई देने वाली है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी रूहानी समझ और मार्फत बढ़ती रहे तो दास्तान उर्दू को अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा दें और आने वाली इस वीडियो का इंतज़ार करें। हम हर रोज़ आपके लिए ऐसी ही नायाब और मार्फत भरी वीडियोज़ लेकर आते हैं। एंड स्क्रीन में आपको जो वीडियो नज़र आ रही है, इसका उन्वान है मुर्शद की नज़र क्या कर देती है और दिल का असल इनकलाब क्या है। इस वीडियो पर क्लिक करें ताकि आप देख सकें कि दिल के हकीकी इनकलाब और मुर्शद की रहनुमाई कैसे ज़िंदगी बदल सकती है। ये वीडियो आपके दिल को मज़ीद रोशन करने और मार्फत की गहराई में ले जाने का बेहतरीन मौका है।